प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम की लाडली बेटी बीबी सैयदा फातिमा सलामुल्लाह अलैहा से मरवी है कि मैं अपने बाबा जान के पास बैठी हुई थी कि किसी ने दरवाजे पर खड़े होकर सलाम किया और फिर आवाज देकर कमरे में आने की इजाजत तलब की। मैंने दरवाजे पर दस्तक देने वाले को कहा कि खुदा तुम्हें बीमार पुरसी की जजाए खैर दे। मेरे बाबा मोहम्मद बहुत ही बीमार हैं, उनको आराम करने दो। दरवाजे पर दस्तक देने वाले ने फिर से कहा कि मुझे अंदर आने की इजाजत दें। इस इसना में हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम को थोड़ा होश आया और आपने आंखें खोली तो बेटी सैयदा फातिमा से दरियाफ्त किया, बेटी क्या आपको पता है कि आप किससे बातें कर रही हैं? बीबी ने जवाब दिया कि नहीं बाबा जान। तो आपने बीबी फातिमा से फरमाया, बेटी बाहिर वो है कि जिसने इससे पहले कभी किसी के दरवाजे पर खड़े होकर इजाजत तलब नहीं की। बेटी वो मलकुल मौत है, आप उसे अंदर आने दीजिए। हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम अंदर आए तो उन्होंने नबी अकरम को सलाम पेश किया। आपने सलाम का जवाब दिया, मुझे अल्लाह ताला ने भेजा है कि आपकी रूह कब्ज कर लूं। इसके साथ साथ अल्लाह ताला ने ये भी फरमाया है कि मैं तुमको जिस काम के लिए भेज रहा हूँ, रूह कब्ज करने से पहले नबी अकरम से इजाजत तलब कर लेना। फरिश्ते ने नबी अकरम से इजाजत तलब करते हुए फरमाया कि मैंने आज तक किसी की रूह कब्ज करने के लिए किसी से इजाजत तलब नहीं की। ये पहली और आखिरी बार हो रहा है कि मैं किसी की रूह कब्ज करते हुए इजाजत तलब कर रहा हूँ। मलकुल मौत ने अर्ज की, या रसूल अल्लाह, आपका आसमानों पर फरिश्ते और पैगंबर आपके इस्तकबाल के लिए तैयारियां कर रहे हैं। अल्लाह ताला ने दोज़ख के फरिश्ते दरोगा मालिक को हुक्म दिया है कि मालिक मेरे नबी हजरत मोहम्मद की रूह मुतहरा आसमानों पर तशरीफ ला रही है, इस एजाज में दोज़ख की आग बुझा दे। और जन्नत की हूरों से फरमाया कि तुम सब अपनी तजाइनो आरास्तगी करो और सब फरिश्तों को हुक्म दिया कि ताजीमे रूह हजरत मोहम्मद के लिए सफ बसफ खड़े हो जाओ। और मुझे अल्लाह ताला ने हुक्म फरमाया है कि मैं आपकी खिदमत में हाजिर होकर आपको बशारत दूं कि तमाम अंबिया और उनकी उम्मतों पर जन्नत हराम है जब तक कि आप और आपकी उम्मत जन्नत में दाखिल ना हो जाएंगे। और कुल कयामत को अल्लाह आपकी उम्मत पर आप पर इस कदर बख्शिशो मगफिरत की बारिश फरमाएगा कि आप राजी हो जाएंगे। वफात के वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मलकुल मौत से फरमाया कि ए अल्लाह ताला के भेजे गए फरिश्ते, तुम अपना काम जारी रखो, मैं अपने रब के पास जाना ही पसंद करता हूँ। अब तुम जिस काम के लिए आए हो वो काम करो। मलकुल मौत ने अर्ज किया कि मुझे हुक्म है कि अगर हजूर की मर्जी हो तब रूह मुबारक कब्ज करना। हजूर ने रूह कब्ज करने की इजाजत फरमाई। मलकुल मौत ने रूह मुबारक कब्ज करनी शुरू की। मौत की तकलीफ से हजूर की पेशानी पर पसीना आ गया। सकरात की तकलीफ शुरू हुई तो फरमाया, ए अल्लाह, मौत की बड़ी सख्त तकलीफ है। मट्टी के प्याले में पानी भर कर रखवाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बार बार पानी में हाथ डालते और वो हाथ अपने मुंह पर फेरते और फरमाते, ए अल्लाह, मुझे अपने पास बुला ले। हजरत सैयदना फातिमा सलामुल्लाह अलैहा ने कहा, या रसूल अल्लाह, आज आपको बहुत तकलीफ है। फरमाया, ए फातिमा, आज के सिवा फिर कभी तेरे बाप को कुछ तकलीफ ना होगी। ए फातिमा, जब मेरा इंतकाल हो जाए तो तुम इन्ना लिल्लाही व इन्ना इलैहि राजिऊन कहना। ए मलकुल मौत, अपना काम पूरा कर। फिर आपको नज़ा की तकलीफ हुई। हजरत जिब्राइल ने हजूर की तरफ से अपना मुंह फेर लिया। हजूर ने फरमाया, ए जिब्राइल, तुमने अपना मुंह क्यों फेर लिया? जिब्राइल रोए और अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, किस दिल से आपकी नज़ा की हालत देख सकता हूँ। फिर हजूर ने फरमाया, ए लोगो, नमाज की हिफाजत करना। ये कहकर फिर फरमाया, रब्बी हबली उम्मती, रब्बी हबली उम्मती। ये कहकर जान सीना मुबारक तक सिमट आई। नीचे के जिस्म की जान निकल चुकी थी। फिर उम्मत गुनाहगार का कलमा मुंह पर जारी था। जिब्राइल ने अर्ज किया, रब्बुल आलमीन फरमाता है, उम्मत की इस कदर मोहब्बत आपके दिल में किसने डाली? फरमाया, अल्लाह ने। अर्ज किया, अल्लाह फरमाता है कि हम आपकी उम्मत पर 1000 दर्जा आपसे ज्यादा मेहरबान हैं। ए नबी, तुम अपनी उम्मत को मेरे सुपुर्द करके मौत की तकलीफ को आसान कीजिए। ये सुनकर फरमाया,
اب میرا دل ٹھنڈا ہوا۔ اے اللہ اب مجھے بلا لے۔ بے ہوشی طاری ہوئی اور ماتھے پر مشک کی خوشبو کا پسینہ جاری ہوا۔ یہ رات کا وقت تھا، سید الکونین نزا کی حالت میں ہیں اور حجرہ مبارک میں دنیا کی قلت کے سبب چراغ میں تیل نہیں ہے۔ یک بیک گردن مبارک کا مہرہ ایک طرف کو مائل ہوا، روح مبارک آسمان کی طرف پرواز کر گئی۔ ایک خوشبو حجرہ میں پیدا ہوئی۔ سیدنا مولا علی نے فرمایا کہ میں نے ملک الموت کی آواز سنی کہ روح مبارک قبض کر کے چلے گئے تھے۔ روتے روتے جاتے تھے اور واہ محمد آہ واہ محمد آہ کہتے جاتے تھے۔ بی بی فاطمہ نے جب دیکھا کہ روح مبارک پرواز کر گئی ہے، بابا جان کے پاس آ کر چہرہ مبارک دیکھا کہ گویا آپ آرام فرما رہے ہیں، ماتھے پر پسینہ ہے۔ پکارا، اے نبی، رب کا بلاوا منظور کر لیا۔ اے نبی، ہم کو چھوڑ کر اپنے رب کے پاس چلے گئے۔ اے نبی، اگر جبرائیل امین آپ کو تلاش کرتے ہوئے آئیں گے تو ہم کہیں گے کہ تم کسے تلاش کر رہے ہو؟ جن کو تم تلاش کر رہے ہو وہ اس جہاں سے تشریف لے گئے ہیں۔ اے نبی، جنت الفردوس میں ٹھکانہ کر لیا ہے۔ جب گھر میں سے رونے کی آواز باہر آئی اور صحابہ اکرام نے سنی تو گھبرا کر بےتاب ہو گئے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کی خبر سن کر صحابہ اکرام کی بے قراری بڑھ گئی۔ حضرت عبداللہ بن انیس رضی اللہ تعالی عنہ صدمہ سے انتقال کر گئی۔ کئی صحابہ دیوانہ ہو گئی۔ جب نبی اکرم نے انتقال کیا تو آپ کو غسل دینے کا معاملہ پیش آیا کہ نبی اکرم کو عام آدمیوں کی طرح غسل دیا جائے گا یا پھر کپڑے میں؟ ناگاہ تمام حاضرین پر خواب کا غلبہ طاری ہو گیا تھا، یہاں تک کہ تمام اپنے اپنے سینوں پر ٹھوڑیاں رکھ کر آرام کرنے لگے۔ اسی اثناء میں ان کے کانوں میں آواز آئی، نبی اکرم کو ان کے پیراہن میں ہی غسل دو۔ حضرت سیدنا علی شیر خدا فرماتے ہیں کہ مجھے نبی اکرم نے وصیت فرمائی کہ میرے غسل کا انتظام تم ہی کرنا، کیونکہ میرے سطر پر تمہارے سوا جس کی بھی نگاہ پڑے گی وہ نبینا ہو جائے گا۔ حضرت سیدنا نے آپ کو غسل دیتے ہوئے آپ کے بدن مبارک پر کسی قسم کی کوئی میل نہ دیکھی تو برجستہ ان کی زبان پر آیا، آپ پر میرے ماں باپ قربان ہوں، آپ کی حیات کس قدر پاکیزہ و مطہرہ ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تدفین کے دن اس قدر تاریکی چھا گئی کہ بعض صحابہ بعض کو دیکھنے نہ پائے۔ اگر اپنی ہتھیلی کھولتے تو کچھ نظر نہ آتا۔ یہ تاریکی نبی اکرم کی تدفین تک چھائی رہی۔ جب حضور اکرم کی وفات کی خبر آپ کے مؤذن عبداللہ بن زید انصاری نے سنی تو اس قدر غمزدہ ہوئے کہ نابینا ہونے کی دعا مانگنے لگے، چونکہ میرے آقا کے بغیر یہ دنیا میرے لیے قابل زیست نہیں رہی۔ آپ اسی وقت نابینا ہو گئے۔ لوگوں نے کہا کہ تم نے یہ دعا کیوں مانگی؟ فرمایا، لذت نگاہ تو آنکھوں میں ہے، مگر حضور کے بعد اب میری آنکھیں کسی کے دیدار کا ذوق ہی نہیں رکھتی۔ حضرت علی فرماتے ہیں کہ جب ہم آپ کو دفن کر رہے تھے تو ایک عرابی آ کر حضور اکرم کی تربت انور پر لیٹ گیا اور کہتا ہے، یا نبی، آپ نے حکم دیا اور ہم نے سنا، آپ نے قرآن پاک اللہ تعالیٰ سے سیکھا اور ہم نے آپ کی ذات گرامی سے سیکھا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اگر یہ لوگ اپنے نفسوں پر ظلم کریں تو آپ کی خدمت میں حاضر ہو کر اللہ تعالیٰ سے استغفار کریں اور اللہ کا رسول ان کی بخشش طلب کرے تو وہ اللہ کو توبہ قبول کرنے والا اور رحم کرنے والا پائیں گے۔ ہم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا اور آپ کی بارگاہ میں حاضر ہوئے ہیں تاکہ آپ ہماری بخشش طلب کریں۔ یہ سن کر سب دھاڑیں مار مار کر رونے لگے۔